बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हमजा शफीक। मैं हूं अंजल आइफा। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर में फिर तब्दीली आ गई। पीपल्स पार्टी के नामजद करदा राजा फैसल मुमताज़ कानून साज असम्बली के नए कायदे ऐवान मुंतखब हो गए हैं। वज़ीरत उज़्मा का हलफ कल उठाएंगे। हलफ बर्दारी तकरीब में पीपल्स पार्टी की आला क़यादत की शिरकत भी मुतवक्किह है। मौजूदा असम्बली की मुद्दत में ये वज़ीर आज़म की चौथी तब्दीली है। 2021 में पीटीआई के अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी वज़ीर आज़म बने, जो 9 माह बाद मुस्ताफ़ी हो गए। पीटीआई के सरदार तनवीर इलियास अप्रैल 2023 में तौहीन अदालत पर नाअहल हुए। फिर चौधरी अनवारुल हक ने मनसब संभाला। 4 साल में 3 वज़ीर आज़म की छुट्टी। चौधरी अनवारुल हक के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब। राजा फैसल मुमताज़ 6 माह के लिए आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म मुंतखब। स्पीकर चौधरी लतीफ़ अकबर की ज़ेर सदारत आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली के इजलास में वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पेश की गई। राजा फैसल मुमताज़ राठौर 36 वोट लेकर कायदे ऐवान मुंतखब हो गए। मुखालफत में 2 वोट कास्ट हुए। वज़ीर आज़म फैसल मुमताज़ राठौर की हलबर्दारी कल होने का इम्कान। हलबर्दारी तकरीब में पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की शिरकत का भी इम्कान है। सबकदोश वज़ीर आज़म अनवारुल हक ने ऐवान में अलविदाई खिताब करते हुए इल्जाम लगाया कि यहाँ नेपाल बनाने की कोशिश की गई। मुझे कहा गया कि आपको बख्तरबंद गाड़ी में पीसी होटल लेकर जाएंगे। मैंने कहा अगर ऐसे मौत लिखी है तो ऐसे ही मिले। पीटीआई आज़ाद कश्मीर तहरीक अदम एतमाद का हिस्सा न बनी, जबकि क़यादत ने तहरीक अदम एतमाद के तमाम प्रोसेस को गैर आईनी और गैर कानूनी करार देते हुए बागी अरकान के खिलाफ प्रेफरेंस दायर करने का ऐलान किया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कराची कैंट स्टेशन की अपग्रेडेशन और नई शालीमार एक्सप्रेस का इफ्तिताह कर दिया। तकरीब के खिताब में कहा वज़ीर आला पंजाब की तरह सिंध, बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के साथ भी पार्टनरशिप करेंगे। जो रकम दरकार है वो हम आपको मुहैया करेंगे। तेहरान से इस्तांबुल के रूट को बहाल करेंगे तो रेलवे को 4 चांद लग जाएंगे। सेंट्रल एशिया में रेलवे की बड़ी ज़रूरत है। कोशिश करें ताकि हम पाकिस्तान को रेलवेज़ के जरिए दीगर ममालिक के साथ जोड़ें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ एक रोज़ा दौरे पर कराची पहुंचे। हवाई अड्डे पर वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने उनका इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म ने कराची कैंट स्टेशन की अपग्रेडेशन के अलावा शालीमार एक्सप्रेस, जदीद मुसाफिर खानों और लाउंजेस का इफ्तिताह किया। इस मौके पर खिताब करते हुए कहा अवाम को जदीद सहूलियात की फराहमी हमारी अवलीन तरजीह है। कैंट रेलवे स्टेशन को जिस तरह रिफर्बिश किया गया है, कराची के अवाम के लिए एक बहुत ही नागुज़ीर एक मंसूबा है। उसके लिए हम मिलकर पूरी कोशिश अपनी जारी रखेंगे और मुझे यकीन है कि जल्द ये मंसूबा जो है ये इंशाअल्लाह ये एक रियलिटी बनेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ रुकने कौमी असम्बली कादिर पटेल के घर गए, जहाँ उन्होंने MNA को बेटी की शादी पर मुबारकबाद दी। मुनवाबज़दा जाम अकरम अली और प्रिंस जाम कायम अली की रिहाइश गाह पहुँचे। इस मौके पर वफाक़ी वज़ीर इत्तलाआत अताउल्ला तारड़, वज़ीर रेलवे हनीफ अब्बासी, मुआविन खुसूसी तलहा बरकी भी वज़ीर आज़म के साथ थे। मुलाकात में दोस्त ममालिक के कराची में मुक़य्यम कौंसल जनरल्स भी शरीक थे। वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ कराची का दौरा मुकम्मल करके खुसूसी तैयारे से वापस रवाना हो गए। बांग्लादेश की साबिक वज़ीर आज़म शेख हसीना वाजिद को सज़ाए मौत से बाहर का बयानिया अपनी मौत आप मर गया। शेख हसीना ने पाकिस्तानियों और अपने अवाम के खिलाफ भारतीय एजेंसीज के जोर पर इंसानियत सोज कार्रवाइयाँ की। इंडिया हसीना वाजिद को जमहूरियत का चेहरा बनाकर पेश करता रहा। अदालती फैसले से भारत के बांग्लादेश के अंदर मुदाखलत के सबूत भी सामने आ गए। हसीना वाजिद को फांसी की सजा ने खित्ते की सियासत को हिला कर रख दिया। बांग्लादेशी अदालत के फैसले से जनूबी एशिया में भारतीय बयानिए को शदीद धचका। हसीना वाजिद ने बांग्लादेशी अवाम और पाकिस्तानियों के खिलाफ इंडियन खुफिया एजेंसियों की सरपरस्ती में कार्रवाइयाँ की। शेख हसीना को भारत की तरफ से सेकुलर कामयाबी की अलामत बनाकर पेश किया जाता रहा। बांग्लादेश के साबिक वज़ीर आज़म शेख हसीना वाजिद, जो बानी शेख मुजीबुर रहमान की साहबजादी हैं, को सजाए मौत के फैसले से भारत में सफ़े मातम बिछ गई है। हसीना वाजिद के खिलाफ मुकदमात उन इक़दामात पर मबनी थे जो भारतीय एजेंसियों के साथ मिली भगत में पाकिस्तान और बांग्लादेश के रियासती मफादात के खिलाफ किए गए। इस फैसले का एक अहम पहलू नई दिल्ली के किरदार का बेनकाब होना है। जिस शख्सियत को भारत ने खित्ते में एक सेकुलर और जमहूरी कामयाबी के तौर पर पेश किया था, उनका ये अंजाम बांग्लादेश के अंदरूनी मामलात में भारत की मुदाखलत का सबूत भी। इस गैर मुतवक्को पेशरफ्त से भारत के इलाकाई बयानिए को भी शदीद नुकसान पहुंचा है। वो भारत जो खुद को जमहूरियत का निगहबान कहता है। इस फैसले से यह हकीकत सामने आई है कि वो हमसाया ममालिक को गैर मुस्तहकम करने के लिए किस हद तक खुफिया हिकमत अमलियाँ इस्तेमाल कर सकता है। ये खित्ते में ताकत के तवाज़ुन और सियासी सफबंदी पर भी गहरे असरात डालेगा। MKM के रहनुमा मुस्तफ़ा कमाल कहते हैं कि MKM बल्दियाती निज़ाम के लिए कोशां है। हमने आईनी तरमीम में बल्दियाती निज़ाम से मुताल्लिक़ तजावीज़ दी। यकीन दहानी करवाई गई है कि अगले बिल में हमारी तजावीज़ शामिल की जाएंगी। MKM ने निचली सतह पर मसाइल का आईनी हल निकाला। पीपल्स पार्टी हमारे बिल को 27वीं आईनी तरमीम में सपोर्ट करने को तैयार नहीं थी।
کہ اس آئینی ترمیم کے بل کو اپنے نمبرز کے ساتھ جب بھی یہ موقع آئے گا آپ اس کی سپورٹ کریں گے. پی ایم ایل این نے ایگریمنٹ سائن کیا ہوا ہے ہمارے ساتھ, ایگریمنٹ سائن کیا ہوا ہے ہمارے ساتھ. اس کے بعد ہم حکومت میں گئے ہیں, اور پھر حکومت میں جانے کے بعد جب 26ویں آئینی ترمیم کا موقع آیا, ایم کیو ایم نے اپنا یہ بل پیش کیا. جان لیجئے اس بات کو کہ ہمارے پاس نمبر بہت کم ہیں, ہمارے پاس نمبر بہت کم ہیں. ہم نے ان نمبروں کے ساتھ اپنا یہ بل, ایم کیو ایم کی آئینی ترمیم کا یہ بل ہم نے پاکستان کی اسمبلی میں 26ویں ترمیم کے موقع پہ پیش کیا. 27ویں آئینی کے موقع پہ بھی ہم نے صرف ایک بات کی, اور میں شکر گزار ہوں وزیر اعظم پاکستان کا ایم کیو ایم کی بہاف پر, میں شکر گزار ہوں فیڈرل کیبنٹ کا, پی ایم ایل. ایم کیو ایم کی پریس کانفرنس جھوٹ کا پلندہ تھی. 27ویں ترمیم میں بہت سے نکات تھے جنہیں پیپلز پارٹی نے قبول نہیں کیا. ایم کیو ایم کی سیاست ختم ہو چکی, ان کے سارے حربے ناکام ہو چکے. مثبت سیاست کریں, الزام تراشی اور نفرت کی سیاست بند کر دیں. سینئر وزیر سندھ شجل میمن کا مصطفیٰ کمال کو جواب, کہا کہ ایم کیو ایم کی مردہ سیاست ایک بار پھر زندہ کرنے کی کوشش کی گئی. ایم کیو ایم نے بلدیاتی انتخابات سے راہ فرار اختیار کی. ان کو پتا تھا کہ لڑیں گے تو شکست ہوگی. یہ جن بلدیاتی انتخابات کا ذکر کر رہے ہیں, انہوں نے زمینی حقائق دیکھ کر اس کا بوائیکاٹ کیا تھا. 27ویں امینڈمنٹ کی جو یہ شروعات بحث کی ہوئی, وہ ایک چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زادہ صاحب کے ٹویٹ سے شروع ہوئی. تو اگر ایم کیو ایم کے نظر میں تھا تو اس وقت ایم کیو ایم نے کیوں نہیں ریز کیا کہ جی یہ ٹویٹ ادھورا ہے یا پوائنٹ ادھورا ہے؟ ہمارا بھی کوئی پوائنٹ موجود تھا. اگر ایم کیو ایم یہ سمجھتی تھی کہ جی ان کا اہم مطالبہ تھا جو کہ نہیں آیا, تو پھر ایم کیو ایم تو ووٹوں میں بھی ساتھ تھی. اب آپ پولیٹیکل پوائنٹ اسکورنگ کے لنک کے لیے, اور جس طرح ہمیشہ آپ نے ہمیشہ جھوٹ کی پالیٹکس کی ہے, بہتان تراشی کی پالیٹکس کی ہے, اس پہ اگر آپ آج یہ بات کریں گے تو پھر میں سمجھتا ہوں وہ بات مناسب نہیں ہے. آپ نے آج بھی پی ایف سی کی بات کی. پی ایف سی کے لیے ناصر شاہ صاحب جب منسٹر تھے تو 20 جولائی 2030 کو پی ایف سی عمل میں آ چکی ہے. کہ ایم کیو ایم جن کی پالیٹکس ختم ہو چکی ہے, وہ برائے مہربانی اپنی امپرومنٹ کریں, آپس کی لڑائیاں ختم کر کے آگے آئیں اور اپنی پالیٹکس کو آگے لے چلیں, پبلک کی پالیٹکس کریں. سچویشنل کورٹس جو ہیں وہ اس میں آئی ہیں, اس پہ ہم نے اگری کیا ہے. جن چیزوں پہ ہم نے پروونشل اٹانومی پہ 18ویں ترمیم کے اس پہ, یا ہمیں جو ہے صوبائی خود مختاری ہو یا این ایف سی ایوارڈ جس پہ ہمیں ریزرویشنز تھے, ہم نے اس کو نہیں اگری کیا. وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تعالی کا کہنا ہے کہ مارکہ حق میں پاکستان نے بھارت کو منہ توڑ جواب دیا. جنگ کے 4 گھنٹوں بعد ہی بھارت سیز فائر کی درخواست کرنے لگا تھا. پاکستان کا بیانیہ دنیا کے سامنے رکھنے میں وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر نے اہم کردار ادا کیا. نوجوانوں نے بھی سوشل میڈیا پر بھارتی پروپیگنڈا بے نقاب کیا. بدلتی دنیا میں پاکستان کا اہم کردار ہے. دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان نے بڑی قربانیاں دی ہیں. The country has to its credit 90,000 lives laid down in the war against terrorism. No other country can claim that they've lost hundreds of billions of dollars. There was immense diplomatic engagement at the level of the Prime Minister, at the level of the Field Marshal, at the level of the Deputy Prime Minister. And I think that constant engagement really helped us prove our point to the world. So when I say that the world was changing, but Pakistan also changed. And you've seen that we have had a lot of visits this year. We hosted the SCO Summit, Heads of Government Summit, after 14 years. Strategic Mutual Defense Agreement taking place with Saudi Arabia, which was, I think, one of the best things to happen to Pakistan. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے چین کے سفیر جیان زیڈانگ کی ملاقات ہوئی. پاک چین دو طرفہ تعلقات باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. چینی سفیر کے اسلام آباد میں خودکش حملے کی مذمت, قیمتی جانوں کے ضیاع پر اظہار تعزیت. ملاقات میں انسداد دہشت گردی اور سیکیورٹی تعاون مزید مضبوط بنانے پر اتفاق ہوا. محسن نقوی نے کہا پاک چین تعلقات باہمی اعتماد و احترام پر مبنی ہیں. چین پاکستان کا وہ بااعتماد دوست ہے جس نے ہر مشکل وقت میں ساتھ دیا. پاکستان دہشت گردی سے سب سے زیادہ متاثر ملک ہے. چینی سفیر کی تعاون کی یقین دہانی. کہا پاکستان کے ساتھ بھرپور تعاون آئندہ بھی جاری رکھیں گے.